Assalamu alaikum dear students, I am Tanveer Safdar and our today's letter is letter number 7. That is, write a letter to your friend congratulating her or him on her or his birthday. लेटर्स जो हैं वो मैं आपको अभी सेलेक्टेड करवा रहा हूँ क्योंकि देर आर चांसेस कि आपकी कोर्स एज पर पेंडेमिक रिड्यूस हो जाए, तो एक टेंटेटिव कोर्स या सिलेबस जो है वो डिज़ाइन किया है गवर्नमेंट की तरफ से। तो मैं इस हिसाब से आप ये ना हो कि सर हम कंसेक्यूटिव लेटर्स नहीं कर रहे, तो ये लेटर्स आप प्रॉपरली याद करेंगे। तो अभी जो चांसेस हैं वो यही हैं कि जो मैंने अभी आपको सिलेक्टेड लेटर्स करवा रहा हूँ, इन्हीं में से जो है वो आपके बोर्ड के पेपर में से आएंगे। तो इस लेटर में आपने अपने दोस्त को जो है मुबारकबाद देनी है उसकी बर्थडे पर, और बर्थडे में आपकी शिरकत नहीं हुई और बर्थडे गुजर चुकी है, तो आप उसको एक्सक्यूज़ भी कर रहे हैं और आप उसको साथ उसमें मुबारकबाद भी दे रहे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, आई मस्ट एक्सप्रेस माई बिग थैंक्स टू यू फॉर इन्वाइटिंग मी टू योर बर्थडे पार्टी। इन्वाइटिंग मदऊ करना, दावत देना। सबसे पहले मैं आपका बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मुझे अपने सालगिरह पर मदऊ किया, बुलाया। इट वॉज़ सेलिब्रेटेड ऑन द 15th ऑफ दिस मंथ। सेलिब्रेटेड मनाया जाना, ये इस माह की 15 तारीख को मनाई गई। इट वॉज़ रियली ए बिग ओकेजन ऑफ जॉय एंड फन। ओकेजन मौका, जॉय एंड फन, खुशी, हल्ला गुला। कैफ सरूर के लिए ये वाकई एक बड़ा मौका था। ये हल्ले गुले के लिए या एन्जॉयमेंट के लिए एक बहुत बड़ा ये मौका था। डेफिनेटली जो है बर्थडे पार्टीज़ में यू नो कि बहुत ज़्यादा एन्जॉयमेंट है, और जब ओनली फ्रेंड्स हों सो यू कैन एन्जॉय लॉट ओवर देयर। ऑल ऑफ आवर फ्रेंड्स गैदर देयर ऑन दैट स्पेशल डे। उस ख़ास दिन हमारे तमाम दोस्त इकट्ठे हुए। इट वॉज़ इंडीड अ ग्रेट गैदरिंग। ये हकीकतन एक बहुत बड़ा मजमा था, गैदरिंग मजमा। बट अनफॉर्चुनेटली आई कुड नॉट पार्टिसिपेट इन दैट फंक्शन। पार्टिसिपेट शिरकत करना, लेकिन बदकिस्मती से मैं उस तकरीब में शिरकत नहीं कर सका। आई रिग्रेट टू मिस सच अ टेरिफिक अपॉर्चुनिटी फॉर फन एंड प्लेयर। रिग्रेट अफसोस करना, टेरिफिक अहम बड़ा, अपॉर्चुनिटी मौका, फ़न एंड प्लेयर सरूर खुशी। कैफ़ो सरूर का इतना बड़ा मौका छूट जाने पर मुझे अफसोस है, या हल्ला गुला करने का, या एक बहुत ज़बरदस्त पार्टी के हवाले से कि उसमें शिरकत ना करना मेरे लिए बहुत अफसरदा है। माई अंकल वॉज रिटर्निंग ऑन द सेम डेट आफ्टर मेकिंग पिलग्रिमेज। इसी तारीख को मेरे चचा जान हज करने के बाद लौट रहे थे, पिलग्रिमेज हज को जाना। माई फादर आस्क्ड मी टू रिसीव हिम एट एयरपोर्ट इन लाहौर। यहाँ पे मुल्तान लिखा हुआ है बट यू कैन गो फॉर लाहौर क्योंकि हमारे लिए नियरेस्ट वही है। सो यू कैन चेंज इट ओवर हेयर। रिसीव इस्तकबाल करना। मेरे वालिद साहब ने मुझे लाहौर एयरपोर्ट पर उनका इस्तकबाल करने का हुक्म दिया। The pilgrimage flights do not land in Hafzabad or Gujranwala. You can write any Sheikhupura, any name of the city where we don't have the airport and which is nearest one. You can't write, if you are going to write Multan, then you can write DG Khan. Otherwise, if you are going to write Lahore, then you will have to write some area like even you can mention Pindi Bhatiyan as well. It doesn't matter. कि मेरे वालिद साहब ने मुल्तान एयरपोर्ट पर उनका इस्तेमाल करने का हुक्म दिया था क्योंकि हज की परवाज़ें जो हैं
وہ حافظ آباد یا پنڈی بٹیاں یا چنوٹ جو ہے جو بھی آپ یوز کریں وہاں پر نہیں اترتی. Therefore I proceeded to Lahore to get my uncle. proceeded گیا وہاں پہ جانا، اس لیے میں چچا کو لینے کے لیے مجھے ملتان جانا پڑا. I told my father about your invitation دعوت نامہ. میں نے اپنے والد کو آپ کے دعوت نامے کے بارے میں بتایا. He was very unhappy at the mere coincidence. mere محض coincidence اتفاق، وہ بھی اس محض اتفاق پر ناخوش تھے. He said that he was to go to Lahore on an urgent official tour on the same dates. سوری لاہور نہیں، یہاں پہ ہم چونکہ پیچھے ہم نے لاہور کر دیا ہے تو یہاں پہ ہم اس کو اسلام آباد کر سکتے ہیں، یا وی کین چینج دا نیم ایز ویل. گجرانوالہ وی کین رائٹ اور وی کین رائٹ فیصل آباد ایز ویل. ارجنٹ ضروری آفیشیل سرکاری. انہوں نے بتایا کہ انہیں ایک ضروری سرکاری دورے کے لیے فیصل آباد جانا ہے. ادروائز ہی ہمسیلف ووڈ ہیو ریسیوڈ دا انکل. ادروائز وگرنہ وہ خود ہی چچا کو ایئرپورٹ سے لے آتے. آئی ایم رائٹنگ دس لیٹر فار اے ڈوئل پرپز. ڈوئل دوہرا، پرپز مقصد، کہ میں یہ خط آپ کو دوہرے مقصد کے لیے لکھ رہا ہوں، یا دو وجوہات کی وجہ پہ میں یہ خط آپ کو لکھ رہا ہوں. It should be taken as an apology for not participating in your birthday party. Apology معذرت، participating شریک ہونا، کہ اس خط کو جو ہے وہ معذرت کے طور پہ قبول کریں کہ میں آپ کی سالگرہ کی تقریب میں شرکت نہ کر سکا. But the primary purpose of writing this letter is to congratulate you on your birthday. پرائمری پہلا کنگریچولیٹ، مبارکباد. لیکن اس خط کا پہلا مقصد آپ کو سالگرہ پر پیش کی مبارکباد دینا ہے. لیکن یہاں پہ پیشگی کا لفظ نہیں آئے گا، لیکن اس خط کا اصل مقصد جو ہے وہ آپ کو سالگرہ کی مبارکباد جو ہے وہ دینا ہے. پلیز کنوے مائی ہارٹیسٹ کنگریچولیشن ٹو یور پیرنٹس اینڈ ادر ممبرز آف یور فیملی. اپنے گھر والوں کو میری طرف سے جو ہے، اپنے والدین کو اور اپنے گھر کے جو باقی افراد ہیں ان کو میری طرف سے دلی مبارکباد جو ہے وہ پیش کریں. آئی ہوپ دیٹ یو آر ناٹ انائڈ ود می فار ناٹ اٹینڈنگ دا پارٹی. مجھے امید ہے کہ آپ مجھے جو ہے وہ اس فنکشن میں یا اس پارٹی میں شرکت نہ کرنے پر مجھ سے ناراض نہیں ہوں گے. انوائڈ ناراض ہونا. آئی فنش مائی لیٹر ود دا پریئر دیٹ یو مے انجوائے مینی سچ ہیپی اوکیزنز ان لائف. اور میں اپنے خط کا اختتام اس بات پر کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے کئی جو ہے مبارک مواقع اپنی زندگی میں نصیب کریں.